कल केएस से कोई 24 घंटे के लिए विजिट कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब जाएंगे कल और मैं भी इंशाल्लाह उनके साथ जाऊंगा। तो कल हम उनका भी जो सपोर्ट है, जो उनकी सॉलिडारिटी है, वो हम उनका कल जाके शुक्रिया अदा करेंगे। लेकिन इसके थ्रू आउट वो हमारे साथ राब्ते में रहे हैं। प्रिंस फैसल खासकर, इंडिया के भी बहुत डेलीगेशन, वो तो बड़े लंबे चौड़े हैं, 4-5 दर्जन के करीब लोग हैं। वक्त ने बताया कि जब हम कह रहे थे कि वो सच था, और जो इंडिया इवन इन राइटिंग में अपनी प्रेस रिलीज में कह रहा था कि 15 जगह हमने 7 और 8 की दरमियानी रात को हमला कर दिया, वो झूठ था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल सऊदी अरब का एक रोज़ा दौरा करेंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी साथ जाएंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने बताया, पाकिस्तान के सिफारती मिशंस कामयाब हो रहे हैं। भारत में सिफारती मिशंस की नाकामी पर सफ़े मातम बिछी है। भारत की इलाकाई बालादस्ती का ख्वाब चकनाचूर हो चुका है। भारत में सालिसी के लिए आने वाले ईरानी वज़ीर ख़ारजा के साथ नामुनासिब रवैया रखा गया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने भारत से उन्हें फ़ोन करके कुछ बातें बताई थीं। इसहाक डार ने कहा कि बीजिंग में सहफ़रीकी मुज़ाकरात के दौरान चीन ने पाकिस्तान, अफगानिस्तान, उज़्बेकिस्तान रेल लिंक मंसूबे की CPEC में शमूलियत पर आमादगी ज़ाहिर कर दी है। Ultimately, the fact of the matter is, above and beyond this accusation and counter-accusation and this finger-pointing, which actually will be more effective, would be if Pakistan and India were to work together to combat terrorism. I am completely confident that if ISI and RAW sat down and worked together to fight these forces, we would see a significant decrease in terrorism both within India and Pakistan. आला सतह के पाकिस्तानी सिफारती वफ़द की क़यादत करने वाले बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने दहशतगर्दों के खिलाफ ISI और रॉ के मिलकर काम करने की तजवीज़ दे दी। न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर्स में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, ISI और रॉ मिलकर दहशतगर्दों के खिलाफ काम करें तो दोनों मुल्कों में दहशतगर्दी में नुमाया कमी आ सकती है। भारत के साथ अमन चाहते हैं मगर शराइत पर नहीं। अमन का हुसूल मुज़ाकरात और सिफारतकारी से ही मुमकिन है। दुनिया से पूछना चाहते हैं कि किसी की लाइफ लाइन काट दी जाए तो क्या रद्द अमल होगा। सूरत हाल बिगड़ने से पहले आलमी बिरादरी को किरदार अदा करना चाहिए। भारत दहशतगर्दी पर शोर मचाता है लेकिन पाकिस्तान के साथ मिलकर इसके खात्मे के लिए काम नहीं करता। बिलावल भुट्टो ने मोदी को इस्राइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की ऑनलाइन सस्ती कॉपी करार दे दिया। मोदी सरकार मुसलसल ऑपोजिशन जमात कांग्रेस के निशाने पर। राहुल गांधी के बाद कांग्रेस की सीनियर रहनुमा पवन खेरा ने भी नरेंद्र मोदी पर तंज के तीर चला दिए। कहा, मोदी हुकूमत 11 साल से मुकद्दर का सिकंदर फिल्म बना रही थी लेकिन ये फिल्म तो मोदी का सरेंडर साबित हुई। कहा, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप 1 दर्जन मरतबा कह चुके हैं कि उन्होंने तिजारत को बुनियाद बनाकर पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगबंदी कराई, लेकिन वज़ीर आज़म मोदी की जानिब से इस पर अब तक कोई बयान नहीं आया है। कांग्रेस पार्टी ने सोशल मीडिया पर भी भारतीय वज़ीर आज़म और अमरीकी सदर के दरमियान जंगबंदी से मुतालिक फोन कॉल का कार्टून जारी कर दिया। कांग्रेस मुसलसल मोदी हुकूमत की नाकाम सिफारतकारी को भी तनकीद का निशाना बना रही। बिलावल भुट्टो की वफ़द के हमरा UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस से मुलाकात। सिंतास मुआहदे की बहाली के लिए फ़ाल किरदार अदा करने की दरख्वास्त। कहा, सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा पाक भारत कशीदगी के खात्मे और मुकालमे के फ़रोग़ के लिए काम करें। बिलावल ने सेक्रेटरी जनरल को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ख़त भी पेश किया। पाकिस्तानी वफ़द की अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के सदर से भी मुलाकात। उन्होंने कहा कि अमन का वाहिद रास्ता मुकालमा और सिफारतकारी है। बिलावल भुट्टो ने ओवरसीज़ पाकिस्तानी सोसाइटी को भी भारत की जारियत से आगाह किया। पाकिस्तानी वफ़द न्यूयॉर्क से वाशिंगटन पहुंच गया। अमरीकी हुक्काम और थिंक टैंक के सामने पाकिस्तान का मुकदमा पेश करेगा। बिलावल भुट्टो मसला कश्मीर हल करने की पेशकश पर ट्रंप इंतजामिया से इजहार तशक्कुर करेंगे। मुझे शहबाज शरीफ का 16 तारीख को वसूल हुआ है और उसके रिस्पांस में हमारी पार्लियामेंट्री कमेटी तैयार है और वो खत आज या कल स्पीकर नेशनल असेंबली को चला जाएगा और ये प्रोसेस जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर और आपके मेंबरान का है ये आगे बढ़ाएंगे।
چیف الیکشن کمشنر اور 2 ممبران کی تقرری پر مشاورت کے لیے وزیراعظم شہباز شریف کی اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کو ملاقات کی دعوت. وزیراعظم شہباز شریف نے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کو خط میں کہا چیف الیکشن کمشنر اور 2 ممبران کی مدت 26 جنوری کو ختم ہو چکی ہے. آرٹیکل 218 کے تحت چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کے لیے تجاویز پارلیمانی کمیٹی کو ارسال کی جانی ہے. چیف الیکشن کمشنر اور 2 ممبران کی تقرری کے لیے آپ کو ملاقات کی دعوت دیتا ہوں. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا کہنا ہے کہ وزیراعظم شہباز شریف نے چیف الیکشن کمشنر کے تقرر پر مشاورت کے لیے 16 مئی کو خط بھیجا ہے. تحریک انصاف چیف الیکشن کمشنر اور 2 ارکان کے تقرر پر مشاورت کے لیے تیار ہے. بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان کا کہنا ہے کہ مذاکرات کی ٹیبل پر بیٹھنے کے لیے لوگ لچک دکھانے کا کہہ رہے ہیں. انہوں نے کہا تھا کہ بات چیت ہمیشہ کچھ لو کچھ دو پر ہوتی ہے. مذاکرات کرنے والے کیا چاہتے ہیں کہ بانی سب ترک کر دیں. بانی پی ٹی آئی سے کہا جا رہا ہے حکومت کو قبول کریں اور 9 مئی پر معافی مانگے. احتجاج کی کال کے بعد سے خبریں ہیں کہ بانی 5 جون کو رہا ہو رہے ہیں. کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں القادر کیس کی اہم تاریخ ہے. اگر کل یہ کیس نہیں سنا گیا تو ستمبر تک چلا جائے گا. قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے اپنے خلاف دائر ریفرنس اور اسپیکر کے فیصلے کی تفصیلات مانگ لی. اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کو خط میں کہا ریفرنس کی قانونی اور آئینی بنیاد مصدقہ نقل اور کارروائی کا ریکارڈ فراہم کریں. نوٹسز اور وضاحت کا موقع فراہم کرنے کی تفصیل فراہم کی جائے. عمر ایوب نااہلی کی درخواست پر الیکشن کمیشن میں سماعت. بجٹ پروسیس کے باعث عمر ایوب کی سماعت 27 جون کے بعد رکھنے کی درخواست منظور. مزید سماعت 1 جولائی تک ملتوی. وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس. 4 وزرائے اعلیٰ کی بھی شرکت. اجلاس میں آئندہ مالی سال کے قومی ترقیاتی بجٹ میکرو اکنامک فریم ورک کی منظوری دی جائے گی. آئندہ مالی سال کے لیے قومی ترقیاتی بجٹ تقریباً 4000 ارب روپے رکھے جانے اور پی ایس ڈی پی قیمت میں 1000 ارب روپے رکھے جانے کا امکان ہے. صوبائی حکومتیں اخراجات میں کمی کے اقدامات کی تحریری ضمانت دیں. وفاقی اور صوبائی حکومتیں بجلی اور گیس پر کوئی سبسڈی نہ دیں. آئی ایم ایف کے مطالبات سامنے آ گئے. ذرائع کے مطابق آئی ایم ایف کا کہنا ہے کہ صوبائی حکومتوں کو رائٹ سائزنگ کر کے نئی ملازمتوں پر پابندی عائد کرنا ہوگی. صوبوں کو زرعی آمدن اور خدمات پر ٹیکس وصولی کے لیے لاہ عمل کو بجٹ کا حصہ بنانا ہوگا. بجلی گیس چوری اور اسمگلنگ روکنے کے لیے وفاق اور صوبے مل کر عملی اقدامات کریں. آئی ایم ایف کا مطالبہ ہے کہ طے کردہ اہداف پر پارلیمنٹ میں موجود جماعتوں کو اعتماد میں لے کر ان کا حصول یقینی بنایا جائے. وزیراعظم کے معاون خصوصی برائے کرپٹو اینڈ بلاک چین بلال بن ثاقب کی وائٹ ہاؤس میں ٹرمپ کی ڈیجیٹل اثاثہ جات کونسل کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر رابرٹ ڈو ہائنز سے ملاقات کے دوران دونوں جانب سے ڈیجیٹل اثاثوں کی جدت، ضوابط میں اہم آہنگی اور ابھرتی ہوئی مالیاتی ٹیکنالوجیز کے حوالے سے امریکہ اور پاکستان کے درمیان تعاون کو فروغ دینے میں دلچسپی کا اظہار. اس سے پہلے آخری بار 2019 میں بانی پی ٹی آئی نے وائٹ ہاؤس کا دورہ کیا تھا. وفاقی وزیر اطلاعات عطا طاہر نے کہا ہے کہ پاکستان نے ذمہ داری کے ساتھ بھارتی جارحیت کا جواب دیا. بھارتی بیانیے کو ہر محاذ پر ناکامی کا سامنا ہوا. عسکری ہی نہیں بلکہ سفارتی محاذ پر بھی بھارت کو شکست دی. بھارتی میڈیا نے جھوٹ اور فیک نیوز کا سہارا لیا. پریس کانفرنس میں عطا طاہر کا کہنا تھا کہ بلوچستان میں فتنۃ الہندوستان دہشت گردی میں ملوث ہے. بھارت پاکستان سمیت مختلف ملکوں میں دہشت گردی میں ملوث ہے. دوسرے ملکوں میں دہشت گردی بھارت کی ریاستی پالیسی ہے. افواج پاکستان ہر قسم کی دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے. خبر کی تصدیق میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس ناکام. پاک بھارت تنازع کے دوران جھوٹ کی بھرمار رہی. سچائی جاننے کے لیے مصنوعی ذہانت پر مبنی چیٹ بوٹس کا سہارا لینے والے سوشل میڈیا صارفین کو مزید غلط بیانی کا سامنا کرنا پڑا. چیٹ بوٹس نے جعلی ویڈیوز کو اصلی قرار دیا. پرانی ویڈیوز کو حالیہ جنگی مناظر قرار دیا. سوڈان کی ایک ویڈیو کو پاکستان پر حملہ قرار دیا. ماہرین کو تشویش ہے کہ اے آئی فیکٹ چیکنگ کے لیے ناقابل اعتبار ہے. نیوز گارڈ، کولمبیا یونیورسٹی اور دیگر اداروں کی تحقیق کے مطابق اے آئی چیٹ بوٹس بریکنگ نیوز میں اکثر غلط معلومات دہراتے ہیں اور حساس موضوعات پر متعصب یا گمراہ کن جوابات دیتے ہیں.
भारत जंग, पाकिस्तान अमन चाहता है। आलमी रहनुमाओं को एक जंगजू रियासत और एक अमन पसंद रियासत के दरमियान का फर्क वाज़ेह नजर आ रहा है। शहरी रहमान की प्रोग्राम जियो पाकिस्तान में गुफ्तगू। कहा, अमरीका में पाकिस्तानी वफ्द की मुलाकातों के मुस्बत नताइज नजर आ रहे हैं। पाकिस्तान एक जिम्मेदार न्यूक्लियर रियासत है और अमन का ख़्वाह है। बिलावल मौजू अंदाज से दुनिया को ये पैगाम पहुंचा रहे हैं, दिल से बात कर रहे हैं। दुनिया पाकिस्तान के मौक़िफ़ को सुन रही है। फतह के बाद दुनिया को हक़ाइक़ बताना बहुत जरूरी है। टिकटॉकर सना यूसुफ कत्ल केस में अदालत ने मुल्जिम उमर हयात को 14 रोज के जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। शनाख्त परेड की इस्तदा मंजूर। ड्यूटी मजिस्ट्रेट ने तफ्तीशी अफसर की इस्तदा पर फैसला सुना दिया। ड्यूटी मजिस्ट्रेट का अदालती और डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूटर की अदम हाजिरी पर इजहार बरहमी। मुल्जिम ने सना यूसुफ को पीर के रोज उसके घर में गोलियां मारकर कत्ल कर दिया था। मुल्जिम को इस्लामाबाद पुलिस ने वाक़े के चंद घंटों बाद गिरफ्तार कर लिया था। कराची की मलीर जेल से फरार होने वाले मजीद 3 कैदी गिरफ्तार। गिरफ्तार कैदियों की तादाद 94 हो गई। 122 कैदी अब भी मफरूर। गिरफ्तारी के लिए ऑपरेशन जारी। वजीर जेल खानाजात सिंध अली हसन जरदारी का मलीर जेल का दौरा। मलीर जेल की सिक्योरिटी को मजीद बेहतर बनाने की हिदायत। महकमा जेल सिंध के इंतजामी ओहदों पर सिर्फ महकमे के अंदर से तकर्रियां करने की पाबंदी खत्म करने की तैयारी मुकम्मल। क़ायम गवर्नर सिंध ओवैस कादिर शाह ने इंतजामी रूल्स में तब्दीलियों के ऑर्डिनेंस की मंजूरी दे दी। नए ऑर्डिनेंस के तहत IG जेल, DIG और जेल सुपरिटेंडेंट के ओहदों पर दीगर सिविल सर्विस अफसरान की तैनातियां भी की जा सकेंगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की वस्त एशिया से तिजारत के लिए रेलवे नेटवर्क वसी करने की हिकमत अमली बनाने की हिदायत। पाकिस्तान रेलवे से मुतालिक इजलास में कहा, इलाकाई तिजारत और रवाबित के लिए रेलवे को जदीद बुनियादों पर तरक्की देना कौमी पॉलिसी का अहम जुज़्व है। गवादर को पाकिस्तान रेलवे नेटवर्क से मुंसलिक करने का काम तेज किया जाए। मुल्क भर के रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर की पायदार बुनियादों पर तामीर नौ की जरूरत है। इजलास में वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी ने वज़ीर-ए-आज़म को पाकिस्तान रेलवेज में जारी इस्लाहात पर ब्रीफिंग भी दी। सिक्योरिटी फोर्सेस का शिमाली वज़ीरिस्तान के जिला दत्ताखेल में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। शदीद फायरिंग के तबादले में 14 खवारिज हलाक कर दिए। ISPR का कहना है कि इलाके से मजीद भारतीय स्पॉन्सर्ड खवारिज के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। कहा, सिक्योरिटी फोर्सेस की पेशावराना महारत की बदौलत दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि पाक सरजमीन से एक एक खवारिज दहशतगर्द का सफाया करेंगे। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी का कहना है कि लापता अफराद के मसले को प्रोपेगेंडा के तौर पर इस्तेमाल किया गया। इसका हल कानून साजी है। इंसदाद दहशतगर्दी तरमीमी बिल का मकसद रियासती इदारों को बदनाम करने से रोकना है। सूबाई असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए उन्होंने कहा कि नया कानून 6 साल के लिए होगा, जिसके तहत इदारे किसी भी मुल्जिम को 3 माह तक अपने पास रख सकेंगे। अपोजिशन JUIFA के अरकान का इंसदाद दहशतगर्दी बिल पर नजरसानी का मुतालिबा। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने बलूचिस्तान असम्बली के नए ब्लॉक और ऑडिटोरियम हॉल का इफ्तिताह भी कर दिया। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, बलूचिस्तान में ग्रैंड ऑपरेशन की जरूरत नहीं, टारगेटेड ऑपरेशन होंगे। लोगों के जहन में तख्ती लगाने वाला नहीं, मंसूबा मुकम्मल करने वाला होता है। सियासतदानों को तख्ती उस वक्त लगाना चाहिए जब मंसूबा मुकम्मल हो जाए। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर का मुफ्त मशवरा स्वाबी में। गजू खान मेडिकल कॉलेज के पहले कॉन्वोकेशन से खिताब में कहा, उनके दौरे हुकूमत में गजू खान कॉलेज का अगला कॉन्वोकेशन उनकी अपनी बिल्डिंग में होगा। इस साल तालीमी बजट 13% बढ़ा रहे हैं। स्कॉलरशिप्स के लिए फंड्स बढ़ा रहे हैं। वज़ीर आला KPK का कॉलेज के लिए 3.5 करोड़ रुपए देने का ऐलान। हुकूमत पाकिस्तान और एशियाई तरक्याती बैंक के दरमियान $300 मिलियन के कर्ज प्रोग्राम पर दस्तखत। कर्ज प्रोग्राम का मकसद इस्लाहात के जरिए वसाइल को बेहतर तरीके से बरोकार लाना है। तर्जुमान इक्तिसादी उमूर के मुताबिक एशियाई तरक्याती बैंक ने $500 मिलियन की पॉलिसी पर मबनी जमानत भी दी है। मजमूई तौर पर ADB की जानिब से ये $800 मिलियन का प्रोग्राम है। मुल्क में गधों की तादाद मजीद 1,09,000 बढ़ गई।
ادارہ شماریات کے مطابق گدھوں کی تعداد 59,38,000 سے بڑھ کر 60,47,000 ہو گئی۔ ایک سال میں بھینسوں کی تعداد میں 13,78,000، بھیڑوں کی تعداد میں 3,88,000، بکریوں کی تعداد میں 23,58,000، اونٹوں کی تعداد میں 14,000، گھوڑوں کی تعداد میں 1,000 اور خچروں کی تعداد میں 3,000 کا اضافہ۔ مویشیوں کی تعداد 5,75,40,000 سے بڑھ کر 5,97,11,000 ہو گئی۔ پنجاب کے آئندہ مالی سال کے بجٹ میں کوئی نیا ٹیکس نہ لگانے کا امکان، ذرائع کے مطابق بجٹ 13 جون کو پیش کیا جائے گا۔ بجٹ میں تعلیم، صحت اور سیاحت پر خاص توجہ دی گئی ہے۔ تعلیم کے لیے گزشتہ سال کے مقابلے میں 110 ارب روپے سے زائد اور صحت کے لیے 90 ارب روپے سے زائد کا اضافہ ہوگا۔ سیاحت کے بجٹ میں 600% سے زائد اضافہ کیا جا رہا ہے۔ لاہور میں نواز شریف میڈیکل سٹی میں پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ کے تحت 14 اسپتال بنائے جائیں گے۔ مناسک حج کا آغاز ہو گیا۔ دنیا بھر سے آئے لاکھوں عازمین حج منا پہنچ گئے۔ عازمین حج کل صبح تک منا میں ہی قیام کریں گے اور عبادات میں مصروف رہیں گے۔ عازمین کل میدان عرفات میں جمع ہوں گے، جہاں حج کا رکن اعظم وقوف عرفہ ادا کیا جائے گا۔ کل غروب آفتاب کے بعد حجاج مزدلفہ روانہ ہوں گے اور رات مزدلفہ میں کھلے آسمان تلے گزاریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ پاکستان بیلاروس کے ساتھ معاشی شراکت داری میں اضافہ چاہتا ہے۔ دونوں ملکوں کے درمیان بہترین دو طرفہ تعلقات ہیں جو وقت کے ساتھ مزید مضبوط ہو رہے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے بیلاروس کے وزیر دفاع کی ملاقات۔ وزیر اعظم نے کہا بیلاروس سے IT اور دفاعی شعبوں میں بھی تعاون کو مزید مستحکم بنایا جائے گا۔ بیلاروس کے وزیر دفاع نے کہا کہ جنوبی ایشیا میں امن اور استحکام چاہتے ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی JUI کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات۔ ملکی صورتحال اور پاک بھارت کشیدگی کے بعد خطے کے موجودہ حالات پر گفتگو۔ محسن نقوی نے مولانا فضل الرحمان کی خیریت دریافت کی، نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں متنازع پیکا ایکٹ میں ترمیم کے خلاف PFUJ، اینکرز اور صحافتی تنظیموں کی درخواست پر سماعت۔ عدالت نے وزارت قانون، وزارت IT، FIA اور PTA کو جواب داخل کرانے کے لیے آخری مہلت دے دی۔ دوران سماعت جسٹس انعام امین منہاس نے کہا کہ اگر جواب داخل نہ کرایا تو تب بھی سماعت کو آگے بڑھائیں گے۔ جسٹس انعام نے سوال کیا کہ کیا کوئی بھی خبر نہیں چل رہی، کوئی خبر دینے یا پبلیکیشن سے روک رہا ہے؟ درخواست گزاروں کے وکیل ریاست علی آزاد نے کہا کہ اسٹے دے دیں کہ خبر دینے پر صحافی پر کوئی FIR یا گرفتاری نہیں ہوگی۔ سینئر صحافی مظہر عباس نے کہا کہ FIA کی جانب سے صحافیوں کو طلب کر کے ہراساں کیا جا رہا ہے، چاہتے ہیں جلد فیصلہ ہو۔ اس دوران پولیس اور FIA کو ہراسانی سے روکا جائے۔ RIUJ کے جنرل سیکرٹری آصف بشیر چودھری نے کہا کہ صحافت کو قابل دستاندازی پولیس جرم بنا دیا گیا ہے۔ کراچی میں رات گئے زلزلے کے مزید 3 جھٹکے محسوس کیے گئے۔ تینوں زلزلوں کی شدت 3.1 سے 2 تک محسوس کی گئی۔ کراچی میں 1 جون سے آنے والے زلزلوں کی تعداد 26 ہو گئی۔ چیف میٹرولوجسٹ امیر حیدر لغاری کا کہنا ہے کہ زلزلے کے معمولی جھٹکے مزید 1 ہفتے آ سکتے ہیں۔ لانڈھی فالٹ لائن ایڈجسٹمنٹ کے عمل سے گزر رہی ہے۔ دنیا میں زلزلے کی پیشگوئی کی اب تک کوئی ٹیکنالوجی موجود نہیں ہے۔ لاہور میں اب ٹریفک وارڈنز سے الجھنا بھاری پڑ سکتا ہے۔ لاہور میں مال روڈ پر تعینات ٹریفک وارڈنز کی وردی کے ساتھ کیمرے منسلک کر دیے گئے۔ شہریوں کی ٹریفک وارڈن سے گفتگو اور طرز عمل کیمرے میں ریکارڈ ہوگی۔ سٹی وارڈنز لاہور نے بتایا کہ باڈی کیمز کے بعد اب بغیر ثبوت کے چالان نہیں ہوں گے۔ 15 لاکھ مانگ رہے ہیں، 8 لاکھ لگ گئے ہیں، 12 لاکھ تک سودا ہو جائے گا۔ کھلاتے ہم اس کو دودھ پلاتے ہیں روز 3 کلو اور آٹا کھلاتے ہیں، چونی کھلاتے ہیں اور کچھ جو بھی ہے کھلاتے۔ عید الاضحیٰ کے لیے مویشی منڈیوں میں جانوروں کی خریداری جاری۔ پشاور کی منڈی میں بھاری بھرکم بیل کنگ کی انٹری، مالک 30 لاکھ روپے سے کم قیمت پر دینے کو تیار نہیں۔ سکھر کی منڈی میں کالا بادل نامی آسٹریلین بل کے چرچے۔ تھر کے شہر اسلام کوٹ میں کھری بکروں کی دھوم، جانوروں کی سجاوٹ کے لیے سامان کی خریداری بھی جاری۔ عید قرباں پر آپ کون سا جانور لائے ہیں اور اس کا خیال کیسے رکھ رہے ہیں، یا کون سا جانور لانے کی تیاری ہے؟ قربانی کے جانور کے ساتھ اپنی 10 سیکنڈ کی ویڈیو جیو نیوز کے ساتھ شیئر کریں۔ جیو نیوز آپ کی عید الاضحیٰ کی تیاریاں سب کو دکھائے گا۔ ہمارا نمبر آپ کی اسکرین پر۔
गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी की मक्का मुकरमा में सऊदी वजीर हज और उमरा से मुलाकात। सऊदी वजीर ने गवर्नर सिंध को गिलाफ काबा का मुक़द्दस तोहफा पेश किया। गवर्नर सिंध का पाकिस्तानी हुज्जाज के लिए इंतजामात पर इजहार तशक्कुर। गवर्नर सिंध शाही दावत पर अहल खाना के हमरा हज की सआदत हासिल कर रहे हैं। बेंगलोर में IPL जीत के जश्न में भगदड़, 11 अफराद हलाक। भगदड़ इंडियन प्रीमियर लीग की फातेह रॉयल चैलेंजर्स की विक्ट्री परेड के दौरान हुई। रॉयल चैलेंजर्स की टीम के बेंगलोर पहुंचते ही सड़कों पर लाखों का मजमा जमा हो गया। हलाक होने वालों में खवातीन और एक बच्चा भी शामिल है। गजा में इसराइल के हमले जारी, कल से अब तक मजीद 100 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद। गजा में इमदाद तकसीम करने वाली अमरीकी तंजीम ने इंतजाम बेहतर बनाने के लिए आज इमदाद की फराहमी रोक दी। इसराइली फौज ने गुज़श्ता 3 रोज में इमदाद के लिए जमा फलस्तीनियों पर फायरिंग से 100 से ज्यादा फलस्तीनियों को शहीद किया। गजा जंगबंदी और इमदाद की बिला रुकावट फराहमी के लिए अक़वाम मुत्तहिदा सलामती काउंसिल का इजलास आज हो रहा है। इटली से इमदाद लेकर आने वाला फ्रीडम फ्लोटेला गजा की जानिब रवां। माहौलियाती कारकुन भी जहाज पर मौजूद हैं। फलस्तीनियों पर जारी इसराइली मज़ालिम के खिलाफ लंदन में बरतानवी पार्लियामेंट के सामने एहतजाज। सुर्ख लिबास पहने मुजाहिरीन ने पार्लियामेंट का अलामती घेराव किया। मुजाहिरीन ने बरतानवी पार्लियामेंट के सामने सुर्ख कपड़े से रेड लाइन बनाई। मुजाहिरीन का इसराइल को असलहे की फरोख्त बंद करने और बैन अक़वामी बिरादरी से फलस्तीनियों पर मज़ालिम बंद कराने का मुतालबा। जारियत का शिकार बच्चों का आलमी दिन, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा कि फ़लस्तीन और मकबूजा कश्मीर में लाखों बच्चे जारियत का शिकार हैं। गजा में इसराइली बमबारी से तबाह इमारतों के नीचे हज़ारों बच्चे भी दफन हो गए। जारियत का शिकार बच्चों का आलमिया इंसानी तारीख का स्याह तरीन बाब है। ट्रंप इंतजामिया का तरसीलात ज़र पर नए टैक्स की तजवीज़ पर गौर। टैक्स से अफ्रीकी ममालिक सबसे ज़्यादा मुतासर होंगे। अमरीकी अखबार के मुताबिक नई कानून साजी के तहत तारकीन वतन को बैंकों और तरसीलात ज़र की कंपनियों को दिए जाने वाले तकरीबन 6% के बाद मजीद 3.5% इजाफी विफाकी टैक्स अदा करना होगा। मुजवज़ा कानून के तहत अमरीकी हुकूमत गैर ममालिक को भेजे जाने वाली तमाम तरसीलात में कटौती करेगी। इस इक़दाम से दुनिया भर से अमरीका से भेजी जाने वाली तरसीलात ज़र पर इन्हिसार करने वाले लाखों खानदान मुतासर होंगे। बिल की सेनेट से मंजूरी की सूरत में लातीनी अमरीका के ममालिक को कई अरब डॉलर का नुकसान होगा, लेकिन अफ्रीकी ममालिक के लिए बड़ा धचका होगा। अफ्रीकी मुल्कों को अमरीका से तकरीबन 10 अरब डॉलर की तरसीलात मौसूल होती है। जनूबी कोरिया में क़ब्ल इस वक्त सदारती इंतखाबात, हिज़्ब मुखालिफ के सदारती उम्मीदवार ली जाम्योंग कामयाब, ओहदे का हलफ उठा लिया। सदर आसिफ अली जरदारी की ली जाम्योंग को सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद। कहा खुशहाली के मुश्तरका मकसद के हुसूल के लिए जनूबी कोरिया के साथ शराकतदारी मजीद गहरी करने के लिए पुरअज़्म है। कौमी क्रिकेटर्स का असेसमेंट कैंप, जायजा रिपोर्ट तैयार करने के बाद खिलाड़ी एक पूल तैयार रखने का मंसूबा। कौमी टीमों और पाकिस्तान शाहीन्स के लिए खिलाड़ियों का इंतखाब किया जा सकेगा और बेंच स्ट्रेंथ को मजबूत बनाया जाएगा। पहले मरहले में जायजा रिपोर्ट तैयार करने के लिए 22 खिलाड़ियों को बुलाया गया। ICC रैंकिंग में पाकिस्तान के मोहम्मद हारिस की ऊंची छलांग, 210 दर्जे बेहतरी के बाद 30वें नंबर पर आ गए। पाकिस्तान के हसन नवाज 57 दर्जे बेहतरी के बाद 46वें नंबर पर मौजूद। सलमान अली आगा 42 दर्जे तरक्की के बाद 76वें नंबर पर मौजूद। ट्रेविस हेड बदस्तूर पहले नंबर पर है। पाकिस्तान का कोई बॉलर टॉप 10 में शामिल नहीं। न्यूजीलैंड के जैकब डफी की पहली पोजीशन बरकरार, वेस्ट इंडीज के अकील हुसैन की दूसरी और भारत के वरुण चक्रवर्ती की तीसरी पोजीशन। और हॉलीवुड सुपरस्टार एंजेलिना जोली को सालगिरह मुबारक। बेहतरीन अदाकारी पर एंजेलिना जोली ऑस्कर समेत कई अवार्ड्स अपने नाम कर चुकी हैं। एंजेलिना जोली ज़लज़ले और सैलाब से मुतासर अफराद की दाद रसी के लिए पाकिस्तान के दौरे भी कर चुकी हैं।